आओ अब्बास का ननिहाल देखें। मैं पहला तारुफ करवाऊं अब्बास की वालिदा गिरामी का। मेरे पास लफ्ज ही नहीं, मैं उस बीबी की इज्जत कैसे पढ़ूं। उस आसमान वफा को उम्मुल बनीन कहते हैं, जिसके चमकते हुए चांद को जमाना अब्बास कहता है। अब्बास के पहले मदरसे का नाम उम्मुल बनीन है। वफा की पहली उस्ताद का नाम उम्मुल बनीन है। अनपढ़ों के घर में पढ़ा लिखा होना कमाल नहीं, जहां सारे अनपढ़ हों, एक मैट्रिक पास भी हो जाए उसे भी लोग बाबू कहते हैं। कमाल है पढ़े लिखों के घर में पढ़ा लिखा हो। देर है ना तुम्हारे और मेरे जहन में, इसलिए ये चुप आई। जहां सारे पीएचडी हो वहां पढ़ा लिखा कौन बने। देख तो सही गाजी किस घर का चांद है, जहां मोहम्मद जैसा सूरज, जहां अली जैसा चांद, जहां हुसन का चांद, जहां करीमी का चांद। इतने कहकशाओं में जो फिर चांद बन के चमके, उसे अब्बास कहते। गाजी ने हाथों की सदा खैर करे। इतने चांद की मौजूदगी में पहली बार ये मौजू मिंबर से सुनो तो नौकर को दुआ देना। अब्बास की वालिदा, इसी नाम में इज्जत है, जो उस दौर में फातिमा कहलाती थी। यार नाम ही अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बीबी की वालिदा, मौला की वालिदा फातिमा, खानदान बनी कलाब। जनाब अब्बास की वालिदा का नाम उम्मुल बनीन, उनके वालिद का नाम हज्जाम, वालिदा का नाम समामा बिनते सुहैल, दादी का नाम लैला बिनते शहेद, दादे का नाम अबुल बर्रा उम्मुल इंसा, नेजों से खेलने वाला। नान का पढ़ने लगा हूं गाजी का, ननिहाल पढ़ने लगा हूं गाजी के। अब्बास के नाना हज्जाम अरब के वो बहादुर जंगजू थे कि अरब के बहादुर अपनी तलवार के कब्जे पे हज्जाम का नाम लिखवाते थे। जिसके कब्जे पे हज्जाम का नाम होता था वो लश्कर का सिपा सलार होता था। मैदान जंग में जंग खत्म होने के बाद टूटी हुई तलवारों में से किसी एक के कब्जे पे भी हज्जाम का नाम नहीं होता था, इसलिए कि ये तलवार मफरूर उठाता ही नहीं था। अरबों के दो खानदान मशहूर थे, बनी कलाब और बनु हाशम। बनु हाशम मेरे नबी और अली का खानदान, बनी कलाब हजरत अब्बास का ननिहाल खानदान। ये दो खानदान अरबों में मशहूर थे बहादुरी की वजह से। मैंने तारीख अरब में जो इन खानदानों की मिसाल पढ़ी है वो मैं पढ़ने लगा। इतने बहादुर ये खानदान थे कि अरब में इन दो खानदानों की निशानी थी, इनके जानवरों के गले में रस्सी नहीं होती थी। ये अपना जानवर आजाद छोड़ते थे, ऊंट, घोड़ा, खच्चर बगैर रस्सी के अरब में रहता था। जिस जानवर के गले में रस्सी ना होती, अरब जान जाते या ये कलाबियों का है या ये हाशमियों का है। लोग उस जानवर को ऐसे रास्ता देते जैसे सरदार को देते। इस खानदान की दूसरी निशानी, इस घर के मर्द जो तजारत करते थे वो दुकानें खुली छोड़ते थे। बनी कलाबियों के घर के मर्दों के दुकानों को ताले नहीं होते थे, ये अपने रोब और अपने दबदबे की बुनियाद पे दुकानें खुली छोड़ देते थे। गाहक पैसे रख के चीज उठा के ले जाता। अरब के
سارے قبیلے جب فوج تیار کرتے تو سپہ سلاری کے لیے پہلے 6 ماہ اپنے کمانڈر کو عباس کے نانا کی شاگردی میں بھیجتے. حزام اسے لڑنے کے طریقے دکھاتا. یہ ہے عباس کا خاندان. اب مولا علی نے جناب عقیل اپنے بھائی سے کہا, عقیل میں چاہتا ہوں کہ بہادر خاندان سے مجھے رشتہ ملے. میں پہلے وہ بات پڑھوں گا جو آپ نے سنی ہے, پھر وہ پڑھوں گا جو کبھی نہیں سنی. خیرات پڑھنے لگا ہوں نا سرکار. آپ کو کیا بتایا گیا کہ مولا علی نے جناب عقیل سے کہا کہ میرے لیے بہادر خاندان. بعض اوقات بندے ممبر پہ پڑھ دیتے ہیں, میں خود سن رہا ہوتا ہوں کہ علی نے کہا بہادر خاتون کا رشتہ. غلط, بہادر خاتون کا لفظ علی نے نہیں کہا. مولا کا فرمان ہے مرد کی خوبی عورت کا عیب ہوتی ہے, عورت کی خوبی مرد کا عیب ہوتی ہے. علی فرماتے ہیں مرد بہادر اچھا ہوتا ہے, عورت بزدل اچھی ہوتی. تیری چپ کی قسم, اگر گھر کے مرد بہادر نہ ہو عورتیں خود لڑنے نکل آتی ہیں. آقا زادی کو یہ ریپیٹ کرنے والا جملہ نہیں. مرد بہادر ہونا چاہیے, عورت بزدل اچھی ہوتی. علی فرماتے ہیں مردانگی بہادری مرد کا زیور ہے, حیا عورت کا زیور ہے. جن کے مرد بہادر ہو وہ 4 دیواری میں حیا سے رہتی ہیں. علی فرماتے مرد سخی اچھا ہوتا ہے, عورت کنجوس اچھی ہوتی. امیر المومنین نے یہ نہیں فرمایا کہ مجھے بہادر خاتون چاہیے, مجھے بہادر خاندان. اچھا, اب جب ہم نے سوال پوچھا کہ مولا علی نے جناب عقیل سے یہ بات کیوں کہی, تو ہمیں کتابوں نے پڑھایا کہ اس لیے کہی کہ جناب عقیل علم الانساب سے واقف تھے. نسبوں کا علم علی کے بھائی کے پاس تھا. یہ قبیلوں کے شجرے جانتے تھے. یہ گزرتا بندہ دیکھ کے بتا دیتے تھے کس کا پوتا ہے. یہ قدموں کے نشانوں سے قبیلوں کی پہچان بتا دیتے. عربوں میں برادریاں نہیں ہوتی تھی, چیمے, چٹھے, چودھری, ورک, یہ عربوں میں نہیں تھی. ہاں, عرب قبیلوں کے اعتبار سے مشہور تھے. عربوں نے کچھ اصول خود بنائے ہوئے تھے, ان میں بہت تعصب تھا. یہ میدان جنگ میں کھڑے ہو کے سامنے والے سے پہلے اتنے مجمع میں شجرہ پڑھواتے تھے جسے رز بولتے. یہ میدان میں کھڑا کر کے کہتے پہلے بتا کون ہے تو, کس کا بیٹا ہے, کس کا پوتا ہے, کس خاندان سے ہے, کس شجرے سے. وہ شجرہ پڑھتا, اگر شجرہ اپنے شجرے کے قابل ہوتا تو لڑتے, ورنہ میدان چھوڑتے. کہتے تیرا شجرہ ہم سے چھوٹا ہے, ہمارے برابر کے قبیلے کا لا. چھوٹے قبیلے والے سے یہ لڑتے نہیں تھے, برابر کے قبیلے والے سے لڑتے تھے. گجرا والا میرے عقیدے کا امتحان لے یا میری خطابت کا, تو جان میرا بارواں جانے. عرب میدان میں کھڑا کر کے شجرہ سنتے تھے. اب پتہ چلا لوگ لڑنے سے نہیں ڈرتے تھے. عربوں کو تلوار چلانی آتی تھی, ڈر جاتے تھے. میدان میں جا کے کیا بتائیں گے کس کے بیٹے ہیں, کس شجرے سے ہیں, کون دادا ہے. یہ اعزاز میرے مرشد علی کا ہے. ہر جنگ میں جا کے کہتا تھا تلوار نکال, میں ابو طالب کا بیٹا.